السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اسمي أسد الله. ما اسمك؟ وعليكم السلام. ما اسمك يا ياسر؟ أنا اسمك ياسر. اسمي ياسر. ما شاء أنا الله. اسمي ياسر. ما شاء الله ما شاء الله، جميل جدا ما شاء الله. اسمي أسد الله، اسمك ياسر. ما شاء الله ما شاء الله. كيف الحال يا ياسر؟ أنا بخير والحمد لله. جميل ما شاء الله. मेरा हाल पूछे जरा. كيف كيف حالك أنت؟ بخير الحمد لله الحمد لله على ما يرام. الحمد لله تمام طيب الحمد لله. صباح الخير يا ياسر. صباح الخير. صباح الخير. हाँ, इसका जवाब होता है صباح النور. صباح النور. हाँ, अगर मैं कहूँ मसा अल खैर या यासिर. तो मसाह النور कहेंगे. हाँ जी, लेकिन इसमें हा नहीं है. हम सिर्फ हमजा कहेंगे, जैसे मसा अल खैर, मसा अन नूर. मसा अन नूर. अच्छा, अगर मैं कहूँ शुक्रान, आप क्या कहेंगे यासिर भाई? तो अल्हम्दुलिल्लाह. नहीं नहीं, मैं शुक्रान कहूंगा ना. तो अंबर आप बताएं यासिर भाई को. क्या सर? शुक्रन। शुक्रान. अफवन। अफवन, इसको लिख लें यासिर भाई. शुक्रान का जवाब अफवन. अच्छा जी, ठीक है. अच्छा, अगर मैं कहूँ यासिर अना आसिफ, तो आप क्या कहेंगे? तो हाँ, आपने देखो, आप लिख, आपके पास कागज कलम है ना अभी? जी जी है. हाँ, आप लिखे, आपने लिखा वो शुक्रान का जवाब लिखा अफवन. ठीक है, तो अभी लिखे जी अना आसिफ सीन के साथ. ठीक है, अना आसिफ, आई एम सॉरी, आई एम सॉरी. तो इसका जवाब होगा, अंबर बताओ. अफवन। हाँ, अफवन भी ठीक है, अना आसिफ. तो इसका क्या जवाब होगा? दोबारा एक और भी जवाब बताओ, दो जवाब और भी. अना आसिफ। हाँ, इसका जवाब लिखे यासर भाई. ला बास. ला बास. ला बास. हाँ, ला बास. ला बास, ला, कोई बात नहीं कोई बात नहीं, ला बास, नॉट मेंशन्ड. अच्छा, अगर मैं आपसे कहूँ, अच्छा एक और भी है इसका जवाब, वो लिखे. ला अलैका. ला अलैका. ला अलैका. हाँ जी, ला अलैका. मैं आपको लिख देता हूँ यहाँ सारी चीजें, ताकि आपको, वैसे भी ये हमने ऑलरेडी हमारे क्लासेस में ना आपको, यासर भाई आप ना क्या करें, ये सारे लेक्चर जो है ना, अभी आज 8 हो जाएंगे, 3 दिन छुट्टी आ रही है, उसमें ये सारे लेक्चर एक दफा दोबारा देख लें. ठीक है ना, मैं आपको भेज देता हूँ, ठीक है आपको. ठीक. है कि ठीक. नहीं? अच्छा, इसके बाद मैं आपसे कुछ और भी पूछना चाहूंगा. अगर मैं आपसे कहूँ कैफल जाओ या यासिर. الجو معتدل. मुअतदिल. अगर खूबसूरत हो तो क्या कहेंगे? الجو جميل. हाँ जी, क्या बात है क्या बात है. अंबर, कैफल जाओ, अगर मैं कहूँ मौसम ठंडा है तो क्या कहेंगी? अलजवन बारिदुन। अलजो बारिद, ठंडा है. तो अगर गर्म है तो अलजो हार. हार। शाबाश शाबाश. ठीक हो गए, बहुत अच्छे हो गए, अल्हम्दुलिल्लाह. अच्छा चले, ये हम आते हैं आज के, हमारी क्लास सामिन है, सामिन यानी कि 8वीं क्लास है हमारी. ठीक है, यहाँ से देखें तो पहला जो हमने यहाँ, हमने कुछ दिन, कुछ कुछ लफ्ज याद किए थे यासर भाई, आपके लिए दोहरा रहा हूँ तो सबको, सबकी दोहराई हो जाएगी. वो मैंने इनसे कहा था कि एक लफ्ज होता है लहजा. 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 वेट, हम इसका मतलब होता है मोमेंट. सेकंड के लिए लहजा इस्तेमाल करते हैं, पश्तो वाला लहजा. हर लहजा है मोमिन, वही है लहजा. ठीक है, लहजा का मतलब होगा मोमेंट. आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं यासर भाई, किसी को कहना हो ना कि यार एक एक सेकंड सबर करो, तो आपको कहना है लहजा या अखी. लहजा. लहजा या उख्ती. लहजा. लहजा का मतलब होगा इंतजिर. लहजा. यासर भाई समझ आ गई आपको? जी जी, आ गई. वेरी नाइस, अल्हम्दुलिल्लाह. और लहजा के बाद बड़ी इकाई होती है दकीका. दकीका का मतलब होता है मिनट.
تو آپ کسی کو یہ بھی کہہ سکتے ہیں دقیقہ یا اخی، دقیقہ، دقیقہ یا اخی، ایک منٹ یار، ویٹ اے منٹ یار، دقیقہ یا اخی، دقیقہ، اس کے درمیان ایک اور بھی ہو سکتا ہے، وہ ہے ثانیہ، ثانیہ، ثانیہ کا مطلب بھی سیکنڈ ہوتا ہے۔ اگر آپ نے کسی کو کہنا ہو نا کہ ثانیہ، ویسے دوسری کو بھی کہتے ہیں، دوسری، جو بہنوں میں دوسری ہو اس کو ثانیہ بولتے ہیں۔ اچھا یہ بھی ہے، اگر آپ نے کسی کو کہنا ہو نا کہ ذرا ایک سیکنڈ صبر کرو، تو اس طرح بھی عرب میں بولتے ہیں ثوانی، ثوانی یا اخی، ثوانی، ثوانی یا اخی، ثوانی، ثوانی۔ اچھا جی، اس کے بعد بھی ہے ہمارے پاس اس سے بڑی اکائی، دقیقہ سے بڑی اکائی ہمارے پاس ہے ساعہ، گھنٹہ، گھنٹے کو ساعہ بولتے ہیں، اور ساعہ سے اوپر ہوتا ہے اربعہ، اربع کہتے ہیں چار کو، و عشرون، اربع و عشرون یعنی 20، 4 اور 20، اربع و عشرون ساعہ، 24 گھنٹے، اربع و عشرون ساعہ، 24 گھنٹے۔ ٹھیک ہو گیا؟ یہ تھا پرانا سبق ہمارا جو کہ بچوں کو بتایا تھا، آپ کو پھر اب آج کا بتا رہا ہوں کہ 24 گھنٹے کا جو ہوتا ہے اس کو یوم بولتے ہیں، یوم، 24 گھنٹے کا دن جو ہوتا ہے وہ اس کو یوم بولتے ہیں، مالک یوم الدین۔ وہاں تو 24 گھنٹے نہیں ہے، وہ تو 50,000 سال کا دن ہے، لیکن یہاں پر ہم یوم کہیں گے دن کو۔ اس سے بڑی اکائی ہوتی ہے اسبوع، اس کو آپ نے رومن میں لکھنا ہے، جو بچے پہلی دفعہ سن رہے ہیں رومن میں لکھیں گے اسبوع، ایسے۔ یہ میں نے کیا آخر میں ڈال دیا یاسر بھائی؟ ہم جب عین کو لکھتے ہیں نا، عین کو انگلش میں لکھتے ہیں تو اس کو الٹا لکھتے ہیں تاکہ یہ اے نہ بن جائے، الف کے ساتھ نہ بدل جائے۔ تو ہم لوگوں نے اسبوع کا مطلب ہفتہ ہوتا ہے، ویک۔ اس سے بڑی اکائی ہے شہر کی، شہر رمضان، شہر کا مطلب ہوتا ہے مہینہ۔ شہر سے بڑی اکائی، جو کہ شہر چونکہ مشہور ہے، تو شہر سے بڑی اکائی ہے سنہ، سنہ، سنہ کا مطلب ہوگا سال۔ اس کو عام بھی بولتے ہیں، عام، سنہ اور عام تھوڑا سا فرق ہے، لیکن دونوں سال کو بولتے ہیں، سنہ اور عام۔ اور آخری اکائی ہے قرن، قرن کا مطلب ہوتا ہے صدی، سینچری، قرن، قرن یعنی کہ صدی۔ ٹھیک ہو گیا؟ یہ یاد رہیں گے نا امبر اور یاسر بھائی کو؟ جی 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 یاد رہے۔ ماشاء اللہ، جمیل، جمیل جدا، احسنت۔ تو کیا گریڈ کو کیا بولتے ہیں؟ گریڈ کو، گریٹ، گریٹ، عظیم، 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 ماشاء اللہ، عظیم۔ لیکن آپ نے لہجہ بھی ایسے بنانا ہے کہ پتہ لگے گریڈ کہہ رہے ہیں، عظیم، ماشاء اللہ۔ آپ ڈراموں میں دیکھیں گے، ابھی ڈراموں میں دکھاؤں گا آپ کو، ڈراموں میں آپ دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اور دوسرا کیا ہے لفظ ہے بھئی، بہت اچھے، تم نے بہت اچھا کیا یار، اس کے لیے کیا بولوں گا میں؟ احسنت، احسن، احسنت، ہاں جی، احسنت، تاکہ لڑکی لڑکے کا فرق نہ رہے نا، احسنت، تا کو سکون دیا کریں، احسنت، احسنت۔ تو یہ تھے کچھ زمانے اور یہ تھے کچھ اوقات، اس سے اوپر بھی میں جاؤں گا انشاءاللہ، لیکن اس سے پہلے ہم یہ اپنے یاد رکھنا ہے، یہ سٹیکر یاد رکھنا ہے آپ لوگوں نے۔ یہاں پر کچھ الفاظ ہیں جو کہ ضروری بھی ہیں، لیکن یہ لوگ آج نہیں آئے بچے، تو میں اب کیا کر رہا ہوں کہ اس کو پھر پہ چھوڑ رہا ہوں، اور میں آپ کے لیے ایک اور یہ کرتا ہوں کہ یا کوئی ایک مفعول کا بتاتا ہوں۔ مفعول چونکہ آسان ہے، دیکھیں کل ہم نے پڑھا تھا، کل ہم نے کیا پڑھا تھا؟ وہ پڑھا تھا ہم نے کہ فاعل کیسے بنتا ہے، یعنی کہ کرنے والا کیسے ہوتا ہے، کرنے والا کیسے بنتا ہے، ڈوور جو ہوتا ہے، سبجیکٹ جو ہوتا ہے وہ کیسے بنتا ہے۔ تو ہم نے فاعل بنایا تھا، ٹھیک ہے جی، جیسے ظالم، قاتل، خالق، عالم، غالب، جاذب اور ناصر، یہ ہم نے پڑھے ہوئے تھے، یعنی یہ ہے کرنے والے۔ اب وہ ہے کہ جس پہ وہ کام کر رہے ہیں، مفعول، وہ کیسے بنتا ہے؟
تو اس کا سادہ سا فارمولہ ہے کہ ہم نے اس لفظ کو اس وزن پر لے کے آنا ہے. وزن سمجھتے ہیں؟ وزن، لہر، بہر، اس کی جو شیپ ہوتی ہے ہم نے ایسے بنانی ہے، مفعول کی طرح بنانی ہے. تو اب دیکھو، ظالم ظلم کرتا ہے کس پر؟ مظلوم پر. اب مظلوم کیسے بن گیا کہ آپ نے ظلم لکھا تو پہلے حرف سے پہلے آپ نے میم لگایا، پھر دوسرا حرف لکھا، پھر اس کے بعد واو ڈالتے ہیں، اور یعنی آخری حرف سے پہلے واو ڈالیں، یعنی ایک میم کا اضافہ ہے اور ایک واو کا اضافہ ہے بس. ویسے تو یہ ٹیکنیکل باتیں ہیں، لیکن ضرورت نہیں ہے پاکستانیوں کو بتانے کی، چونکہ آلریڈی ان کی زبان میں یہ باتیں ہیں. تو مظلوم جس پر ظلم ہوتا ہے. مقتول، یہاں بھی میم زیادہ ہے اور وہ زیادہ ہے، یعنی جس کو قتل کیا گیا ہے، قاتل نے جس کو قتل کیا. اسی طرح خالق نے جو پیدا کیا وہ مخلوق. اسی طرح جو غالب آیا وہ مغلوب. جو مغلوب ہوا نا، جو غالب جس پر آیا تھا وہ مغلوب بن گیا. اسی طرح جس کی مدد کی جائے وہ منصور. سب کا فارمولہ ایک ہی ہے، شروع میں میم اور آخری حرف سے پہلے واو. اسی طرح مجذوب، جو بندہ جذب ہو جائے وہ مجذوب ہوتا ہے. تو یہ ایک آسان سا قاعدہ تھا، میں چاہ رہا تھا کہ اس کو آپ کو فارمولے کو آپ کو سکھاؤں، اور یہ آسان ہے، قرآن مجید میں استعمال ہوتا ہے. جیسے قرآن مجید میں نے بتایا، سارے الفاظ قرآن مجید میں ہے بھی، آپ کو ملیں گے بھی. اور جیسے مغضوب ہے پہلے ہی صفحے پہ، غیر المغضوب، مغضوب کس سے نکلا ہے؟ غضب سے نکلا ہوا ہے. اچھا، یہ بھی یہ بات ہے، چھوٹی سی بات ہے، چھوٹی سی بات ہے بالکل، لیکن یاد کرنے والی ہے. کہ آپ جب یہ لکھا کرے نا، جیسے یہ میں نے زوا لکھا ہے، مظلوم میں زوا ہے نا، زوا کے بعد دیکھیں کوئی شاخ نہیں ہے، قاف کے بعد کوئی شاخ نہیں ہے، یہ تا ہے. خا کے بعد کوئی شاخ نہیں ہے، غین کے بعد کوئی شاخ نہیں ہے، لیکن سواد کے بعد آپ کو دکھائی دے رہی ہے. یہاں دوات کے بعد بھی ہے، سواد اور دوات کے بعد آپ نے ایک شاخ رکھنی ہے لکھائی کے وقت. یہ ایک علم ہوتا ہے ترقیم کا، وہ املا اور ترقیم ہوتی ہے نا، تو وہ ہم اس میں سیکھتے ہیں، لیکن اس کا وقت نہیں ہے انشاءاللہ، وہ بھی ہم اس میں سیکھیں گے. تو یہ غضب سے میں نے کیا کیا، شروع میں غین، وہ میم لگا دیا غین سے پہلے، اور آخری حرف سے پہلے میں نے واو لگا دیا، تو مغضوب بن گیا. شروع میں نے الف لام لگا دیا، المغضوب ہو گیا، یعنی جس پر غضب ہوا ہوتا ہے. اسی طرح احباب، یہ سارے الفاظ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پیج پہ، دیکھیں ذرا، میں آپ کو دکھاؤں، ایک اور فارمولہ سکھانا چاہ رہا ہوں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم لوگ جمع کیسے بناتے ہیں. تو مظلوم ہے نا، تو اس کی دو جمع بن سکتی ہے. آپ کو بتایا تھا کہ یا تو وہ نون لگا دو، مظلومون، یا پھر ایسے کر دو کہ اس کو یا نون بنا دو، اس سے پہلے بھی زیر ہونی چاہیے، یا سے پہلے زیر ہوگی. تو مظلومین، مقتولین، مخلوقین، اس طرح مغلوبین، منصورین، مجذوبین، یہ آپ کے جمع بنتے جاتے ہیں. اسی طرح یہ دیکھو، ظالمین، قاتلین، خالقین، اور عالمین، عالمین، اور غالبین، جاذبین، ناصرین. تو یہ سارے وہ کے ساتھ، وہ نون کے ساتھ بھی بن سکتے ہیں جمع، اور یا نون کے ساتھ بھی. یہ میں نے بتایا تھا آپ کو. اس کی آپ نے مؤنث بنانی ہے تو آپ اس کے آخر میں گول تا لگا دیں. یہ پچھلے اسباق کا بتا رہا ہوں. جیسے مظلومہ، اگر کسی عورت پہ ظلم ہوا ہے تو مظلومہ. مقتولہ، ٹھیک ہو گیا، مخلوقہ. اور قاتلہ، ظالمہ، اور عالمہ، غالبہ. بہت سارے آپ گول تا لگائیں گے تو عورت کے لیے بن جائے گا. اور آج جو سکھانا چاہ رہا ہوں، یہ تو پرانے چیزیں تھی ساری. نئی چیز کیا بتا رہا ہوں؟ نئی چیز یہ ہے احباب کہ اگر آپ نے اس کا کسی بھی اسم کا، آپ نے کسی بھی اسم کا بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے، اگر آپ بناتے ہیں اس کا ڈوول، دو کے لیے، عربی میں اردو سے ایک چیز مختلف ہے اور باقی زبانوں سے بھی مختلف ہے، وہ یہ کہ عربی میں واحد جمع نہیں ہے، بلکہ واحد کے بعد ڈوول کے لیے بھی کچھ نہ کچھ آتا ہے، یعنی دو کے لیے بھی کچھ نہ کچھ آتا ہے. یکدم سے جمع نہیں آتی، جمع شروع ہوتی ہے تین سے. دو کے لیے الگ سے ایک لفظ ہوتا ہے. وہ کیسے بناتے ہیں؟ اس کے لیے قاعدہ یہ ہے کہ ان سب اسم کے، یعنی واحد جو ہوگا نا، واحد جیسے اپنی کتاب لکھا، تو اس کے آخر میں الف نون لگا دیں.
या फिर इसके आखिर में या नून लगा दे, या नून। लेकिन या नून तो आप पहले भी लगाते थे जमा के लिए, तो अब क्या फर्क होगा? फर्क ये होगा कि या नून के लिए आप जेर लगाते थे या नून से पहले जमा के लिए, लेकिन दो के लिए आपने इसके ऊपर जबर लगाना है। अब देखो इसकी मिसालें आपकी उर्दू में है, इसलिए ये बहुत ही आसान है, इंतहाई आसान। तो इसका क्या बनेगा? किताबान या फिर किताबेन, किताबेन, किताबेन यानी दो किताबें। अब अरब में जो मशहूर है ना, वो ये आखिरी वाला जो जो फार्मूला है वो ज्यादा चलता है, यानी कि या नून और उससे पहले जबर। आपकी उर्दू में भी यही चल रहा है आजकल। जैसे आप कहते हैं हरमैन, हरमैन यानी कि मक्का का हरम और मदीना का हरम, दो हरम हो गए। तो या नून आखिर में लगाओ हरम के और उससे पहले जबर लगा दो, हरमैन बन गया। और इसकी फजीलत के साथ में एक लकब भी है, शरीफेन। हरमैन शरीफेन यानी दो शरीफ, ये मुअज्जज हरम। इसी तरह आप कहते हैं वालिदैन। वालिदैन का मतलब होता है अब्बू, वालिद और वालिदा, अम्मी अब्बू को वालिदैन बोलते हैं, दो हैं। इसी तरह आप बोलते हैं जौजैन, जौजैन का मतलब होता है मियाँ बीवी। इसी तरह आप बोलते हैं नालैन यानी दो जूते, नालैन। इसी तरह आप बोलते हैं कदमैन, कदमैन यानी दो कदम। इसी तरह आप बोलते हैं हसनैन, यानी हसन और हुसैन को हसनैन बोलते हैं, दो को हसनैन, करीमैन। तो ये आपके आते हैं, ये सारी चीजें हम सीखते हैं। दो बनाने का फार्मूला आपने सीखा, इसलिए आपको ये सारी चीजें आ गई। तो अगर आपको लगे कि मैं कह रहा हूँ तालिबान, तो तालिबान का मतलब होगा दो स्टूडेंट, या तालिबैन। तालिबैन भी ठीक है और तालिबान भी ठीक है। अरबी में मुख्तलिफ है फारसी और उर्दू से। तो ये हो गया आपका दो। आप कोई भी बनाओगे ना तो ऐसे ही बनेगा। कुरान मजीद में आपको मिलेगा आयनाने तजरियाने, दो चश्मे हैं बहते हुए, तजरियान दो बहते हुए, वो है दो बहते हुए, आयन है, आयन का मतलब चश्मे। और भी आपको जन्नतान, जन्नतेन और जन्नतान आपको मिलेगा। असल में इसका मतलब है दो, दो जन्नतें। वम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही, जन्नत। हाँ जन्नतान। सर एन तो प्लूरल है ना, और आन जो है वो दो है। हाँ आय, एन प्लूरल है। आयनान है, एन नहीं नहीं आयनान है ना, आयनान तजरियान। नहीं, आने वाले जितने भी होंगे वो तो दो होंगे। हाँ मैं क्या समझ नहीं आ रही। आन वाले जितने भी होंगे वो दो होंगे ना, लेकिन प्लूरल में ये नून और वाव नून है। हाँ नहीं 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 नहीं, दो के लिए भी यानून है और जमा के लिए भी यानून है। लेकिन फर्क इसमें यह है कि जमा वाले के नीचे जेर होती है, रब्बिल आलमीन, मुस्लिमीन, मुनाफिकीन। लेकिन अगर आपने दो मुनाफिक कहना है ना तो मुनाफिकैन कहेंगे, दो मुनाफिक, मुनाफिकैन, मुशरिकैन, दो मुशरिक। ठीक है, मुस्लिमैन। अच्छा। साहब ने क्या कहा कि इब्राहिम ने कहा मुस्लिमैन लका, मेरे, मुझे और मेरे बेटे को इस्माइल को, हम दोनों को मुसलमान बना, यानी रख। तो वो ये मुस्लिमैन इस्तेमाल हुआ, यानी दो मुसलमान, और मुस्लिमीन जमा। यही तो बताया आपको, ये आप। सही सही। इसीलिए इसनैन आता है, इसनैन आपने सुना था, इसनान भी है, इसनान दो को बोलते हैं, और इसनैन भी चलता है, इसनैन ज्यादा चलता है। तो वो इसी वजह से चलता है कि इसका फार्मूला है इसनैन वाला। तो ये दो बनाने के लिए हम लोग ऐसे, ये बहुत चलता है। तो आप देखो दरहम है, तो यासिर भाई बताएं, दरहम की अगर दो दरहम हो तो क्या कहेंगे आप? तरहमैन। और रियाल दो हो, रियाल। रियालैन। रियाल। और इस तरह डॉलर यानी डॉलर अगर हो, दो डॉलर हो, डॉलरैन। डॉलरैन, शाबाश, ऐसे ही है। तो सर आन ही नहीं लगाएंगे इस पे, दरहमान यार, हाँ मुझे रहमान। दोबारा बताएं लड़की, ये आपको बस माजर दिमाग, आपकी आवाज ना मुझे साफ नहीं आ रही, बताओ दोबारा। दरहमान, दरहमान लिख सकते हैं।
यासर क्या बोल रहे, क्या कह रही है अपना अंबर, क्या कह रही है? ये दरहम का कह रहे कि दरहमान लिख सकते हैं कि हाँ नहीं? हाँ हाँ, दोनों चलता है ना, लेकिन इसमें फर्क है दोनों में। ऐसा नहीं है कि ये आप आपकी मर्जी मर्जी पे नहीं है। असल में ये दरहमान ही होता है, असल में दरहमान है। लेकिन इससे पहले कुछ ऐसी चीजें आती हैं कि जिसकी वजह से ये दरहमैन बन जाता है, रूल के लिहाज से, रूल के लिहाज से। लेकिन आम बोलचाल में ना, आप जब वहां जाएंगे बोलचाल करेंगे अरब में, तो वो दरहमैन ही इस्तेमाल करेंगे। लेकिन आपको रूल आपको बता दिया कि दरहमान और दरहमैन में कोई फर्क नहीं, माना के लिहाज से कोई फर्क। ओके। ग्रामर के लिहाज से थोड़ा फर्क होता है बस, और कुछ नहीं। तो माना के लिहाज से नहीं है ना, तो अरब में रूल्स वगैरह कोई नहीं देखता, सर्फ और नहव कोई नहीं पढ़ता वहां पे, बिल्कुल। बल्कि सर्फ नहव क्या करें कि कोई किसी ने किताब भी शायद ना पढ़ी हो अरबी की, यानी वो ऐसे गलत बोलते हैं। आप कहेंगे यार क्या हमने ऐसे पैसे जाया कर दिए, तो ऐसे होता है फिर। ठीक है दोस्त, तो ये है आपका मफऊल बनाने का तरीका सिखाया आपको, और दो बनाने का तरीका सिखाया आपको। और ये मुनीबा जो बहुत लेट आई, अहलन वसहलन या मुनीबा। अहलन बिकुम सर। आई कैफल हाल? थिंकिंग अब मैं ये सोच रही थी आज शब रात है, आप शायद क्लास नहीं लेंगे। शब बारात में तो हम ज्यादा लेंगे, शब बारात में तो हमें ज्यादा पढ़ना है लड़की। मैं तो, यानी हमारी इबादत तो पढ़ना पढ़ाना ही है लड़की। क्या? ये तो मैंने यही सोचा, मैंने कहा पता नहीं क्लास है, फिर मैंने क्लिक कर लिया नमाज पढ़ने के बाद ना, तो वो आप थे। नहीं नहीं, ऐसा कोई ऐसी, ऐसे में शायद बारात पे ऐसी कोई इज्तिमाई कोई ऐसी कोई महफिल वगैरह नहीं है आज यहाँ पे ना। तो मैं जिसमें, ऑलराइट। तो वो इसलिए जो है ना, मैं हाजिर, पढ़ना पढ़ाना जरूरी अच्छा होता है। ये तो सॉरी, लेकिन बच्चे बच्चे शायद इस वजह आज से, मेरी, शाबाश, इसी वजह से बच्चे आए नहीं हैं। ये भी एक हाँ क्योंकि सब इसीलिए उन्होंने कंफ्यूज हो गए ना, क्योंकि शबरात की वजह से, जैसे मैं भी थी। फिर हाँ। मैंने नमाज पढ़ के कहा कि मैंने कहा चलो मैं क्लिक कर लेती हूँ, अगर सर होंगे तो पढ़ लेंगे, ऐसी क्या बात है, अगर नहीं भी तो कोई बात नहीं है। तो वो देखा तो आप थे। यार लड़की है कितनी लंबी, अच्छा ठीक है, ठीक हो गया, बहुत अच्छा हो गया, शाबाश। बहुत अच्छा किया आपने, आप आ गई है और आपने बहुत अच्छे। अच्छा जी, तो मैं जैसे आपसे कहूँ ना मुनीबा के माँ तिल कभी यमीन का या मुनीबा, तो आप जो है ना पूरे मुझे ना बहुत लंबी आयत सुना देती हैं कि ये मेरी असा है, और उस पे मैं बैठती हूँ, उस पे मैं चलती हूँ, और उस पे लड़की है, पता नहीं क्या लड़की है, मूसा अलैहि सलाम की सुन्नतों पे चल रही। अच्छा, यहाँ मैं लेके चल रहा हूँ, चलो भाई अब आप यहाँ आ जाए, जरा एक सबक पढ़ लेते हैं, चूंकि आप आए हुए हैं। आ, अच्छा जी, ये जरा यासर भाई, आपने इसको पढ़ना है, और ये बहुत आसान है इंशाल्लाह। आप तर्जुमा करें साथ साथ, शाबाश, सारा ही आपने पढ़ना है जी। अल उम हादा आदानुल फज्र, ये फजर की अजान है। शाबाश, वेरी नाइस। अल अब, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ऐनल औलादो, अल्लाह सबसे बड़े हैं, अल्लाह सबसे बड़े हैं, यानी बेटे कहाँ हैं। हाँ, औलाद का मतलब बच्चे कहाँ हैं, शाबाश। अल उम सादुन फिल हम्माम यतवज़अ, हाँ, साद बाथरूम में है और वो वुजू कर रहा है। वो कर रहा है, वेरी नाइस। ये इसको दुआ पढ़ेंगे अरबी में, यतवद्दउ। इसको अपने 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 ना यतवज़अ। आदत बनानी है, क्योंकि अरब में फिर ये इसको ज़ाद नहीं बोलेंगे, दुआ ही पढ़ेंगे, तो वहाँ आपको मुश्किल होगी बात समझाना। तो आपने यतवद्दउ बोलना है, यतवद्दा, वो वुजू कर। आखिर में आप आखिरी हर्फ को साकिन कर सकते हैं, ठीक है, शाबाश। तो वो हम्माम में है, इसमें कोई नया लफ्ज नहीं देखा हमने कि साद फिल हम्माम, यानी साद हम्माम में है, वॉशरूम में है, या तवद्दो। लेकिन आप यासर भाई, आप मुझे बना सकते हैं, इसके चार बना सकते हैं, या तवद्दो के बनाए जरा। अना, अना अना अतवज़अ, ओहो, इसको दुआत पड़े जरा। अना अतवद्दो। अना अतवज़अ, हाँ हाँ, अंत ततवज़अ, शाबाश। व यतवज़अ, नहनु नतवज़अ। क्या बात है, क्या बात है, शाबाश, वेरी नाइस, वेरी नाइस। अच्छा, इसमें एक मैं इजाफा कर रहा हूँ आज, जो बच्चे आए हुए हैं उनको, उनके उनके लिए, वो ये है कि एक जमीर जो है वो होती है हिया की, हिया। तो हिया के सामने क्या आएगा, हिया के सामने वही आएगा जो अंता के सामने आएगा, बस इतनी सी बात। अब पांच बोला करेंगे, पहले चार बनाते थे, अब हम पांच बनाया करेंगे, ठीक है। तो आपने कहना है अना अतवद्दा,
अंत ततवद्दा हुआ यतवद्दा नहनु नतवद्दा। तो अंत के सामने क्या आया था? ततवद्दा। इसी तरह मैं अब कहूंगा हिय ततवद्दा। हिय का मतलब होगा शी, यानी वो लड़की, फला जो गायब है वो लड़की भी ऐसे कर रही है, वो भी वुजू कर रही है। हिय ततवद्दा। जैसे यहाँ लिखा हुआ है ना, साद लिखा हुआ है, साद यतवद्दा, साद वुजू कर रहा है। तो मैं अगर इसको सादिया कर दूंगा ना, सादिया ततवद्दा, तो सादिया भी वुजू कर रही है, सादिया ततवद्दा, ऐसे होता है। अच्छा जी, हाँ, शाबाश, बहुत अच्छे, आगे पढ़ें जानी। الأب وأين سعيدة सईद। وأين سعيدة हम्म। और सईद कहाँ है हम्म। الأم سعيدة في المصلى تصلي सईद हाँ, अच्छा अच्छा, नीचे से पढ़ रहे हैं आप। ब- हाँ सॉरी, यहाँ पे ऊपर असल में सईद पहले है, ये लड़का ऊपर आया। देखें ये इस सब इन्होंने नाम, अब्बू ने नाम ऐसे रखे हुए हैं ना कि पता नहीं लगे किसको बुला रहे हैं। सात रखा, फिर सईद रखा, लड़की का नाम सईदा रख दिया, क्या अब्बू है। यहाँ देखो सईद है ये, ठीक है। तो अयन सईद, सईद कहाँ है? सईद फिल गुरफा। ये लफ्ज नया है तो हम इसको रोमन में लिखेंगे, गुर और फह, यानी कमरा, रूम, कमरे में है। सईद फिल गुरफा, कमरे में है। यकराऊ, पढ़ रहा है। यकरा का मतलब है किरात कर रहा है, अल कुरान, कुरान की। यकराउल कुरान, कुरान पढ़ रहा है। और फिर इसके बाद सईदा आएगी, शाबाश जी। الأب وأين سعيدة और सईदा कहाँ है الأم سعيدة في المصلي تصلي वेरी नाइस, सईदा शाबाश। सईदा देखें, यहाँ मैं बताता हूँ आपको, देखें ये क्या, देखो यहाँ पे आपको ना दो या दिखाई दे रही हैं। एक या ऐसे लिखी हुई है जिसके ऊपर नीचे कुछ भी नहीं लिखा हुआ, और दूसरी या जो है वो ऐसे लिखी हुई है लेकिन दो नुक्ते डाले हुए हैं, ठीक है। ये समझने वाली बात है। पश्तो में बहुत मुश्किल होती है हमें इस तरह या की, बहुत मुश्किल है। तो ये या है, असल में इसके ऊपर एक खड़ी जबर भी है जो दिखाई नहीं देती, इसलिए इसको आपने हमेशा डबल ए पढ़ना है, डबल ए, यानी मुसल्ला। मुसल्ला हमारी उर्दू का लफ्ज है। मुसल्ला कहाँ पड़ा है यार? मुसल्ला जरा लेके आओ, मुसल्ला जिस पे नमाज पढ़ी जाए, जाए नमाज को हम मुसल्ला बोलते हैं, ये वही अरबी से लिया है हमने। तो ये मुसल्ला है। और ये दूसरा लफ्ज क्या है? तुसल्ली, ये डबल ई पढ़ा करेंगे। जब भी दो नुक्ते आया करेंगे तो हमने इसको या डबल ई पढ़ना है, तुसल्ली। अब देखो ये तुसल्ली क्यों आया है लड़के? ये तुसल्ले असल में सईदा के साथ आया है, यानी शी, हिया तुसल्ली, वो नमाज पढ़ रही है। तो आप पहले जरा इसका बना के दिखाएं, जरा मुझे सारे पांच सीगे बना दे जरा। सीगे, सीगे का मतलब है लफ्ज बना दे। यल्ला या उस्ताद, या यासिर, नाम। अना अकरा। ये मुसल्ली की बनाएगी नहीं नहीं, मुसल्ला तो, मुसल्ली तो कोई लफ्ज भी नहीं है ना, मुसल्ला है लड़के। वो ऊपर वाला देखो ना, ये जो अच्छा यकरा है, यकरा। अना अकरा, अंता। أنا أقرأ أنت تقرأ هو يقرأ نحن نقرأ क्या बात है। और हिया क्या होगा? हिया, هي शाबाश। هي يقرأ नहीं नहीं ना, आपने क्या लगाया था? अंता के सामने क्या लगाया था? वही लगाना है। अंता, अंता के सामने क्या लगाया था? أنت के साथ टकराओ टकराओ। तकरा लगाया, तकरा लगाया था, तो ही तकरा होगा। تقرأ हाँ, तकरा। هي अब تقرأ यहाँ भी देखो, अब ये तुसल्ली लफ्ज है ना, तुसल्ली, इसके आप पांच बना दे जरा। अना, أنا أصلي अच्छा। أنت أصلي هو يصلي अंता, نحن अंता क्या होगा? अंता, अंता أنت तुसल्ली। أنت تصلي शाबाश, تصلي अंता तुसल्ली, हुआ युसल्ली। هو يصلي نحن نصلي शाबाश। और हिया, هي هي نصلي أي ओहो, आपने एक जुमला लिखे, जरा नोट लिखे, नोट लिखे यासर भाई, नोट लिखे, नोट, अच्छा जी, नोट लिखे, लिख लिए नोट नोट। हिया के सामने वही आएगा, जी
हाँ, हिया के सामने वही आएगा जो अंता के सामने आएगा। जैसे अंता तुसल्ली, हिया तुसल्ली। अंता यही तकरा, उस अंत तकरा, हिया तकरा। अंत ततवद्दा, हिया ततवद्दा। शाबाश, ऐसे चलेगा। उम्मीद है अब आपको समझ आ गई है। और ये मुझे जरा इसका इन दोनों याओं की समझ आ गई है आपको? या जो मैंने कहा था, ये दोनों या की समझ आ गई है आपको दोस्त? ये क्या आ लफ्ज, गई है सर। ये दोनों लफ्ज क्या है, क्या क्या लफ्ज है? ये तो मुसल्ला है। हाँ, मुसल्ला, इसके ऊपर खड़ी जबर है, मुसल्ला। कड़ी जबर। वेरी नाइस, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। अच्छा जी, इसके बाद कहते हैं वो ऐनल मेअतफ, मेअतफ ओवरकोट को बोलते हैं, ओवरकोट। तो मेरा कोट कहाँ है? ये फजर की नमाज के लिए जा रहे हैं, मेअतफ। हाजा हुवल मेअतफ या वालिदी, ए मेरे अब्बू। हाजा हुआ, मैंने कहा था, हाजा कहते हैं दिस को, हुआ कहते हैं ही को। दोनों को मिला के एक लफ्ज, नया लफ्ज निकल आया है। और हाजा हुआ का मतलब होगा ये रहा ओवरकोट, ये रहा आपका कोट। हाजा हुआ, ये पड़ा है, हाजा हुआ, ये है आपका कोट। ऐन नजारा, ऐनक कहाँ है मेरी? ऐन नजारा, हाजिही हिया अन नजारा। ये दोनों मुअन्नस है, हाजिही हिया, ये रही आपकी ऐनक, हाजिही हिया अन नजारा या वालिदी। और इसके बाद बहुत अहम लफ्ज आ रहा है, और वो है हैया बिना, लेट्स गो, चलो चलें, चलो। हैया बिना, चलो चलें। इलल मस्जिद, इला का मतलब होता है टूवर्ड्स, की तरफ। अल मस्जिद, मस्जिद की तरफ। हैया बिना इलल मस्जिद, चलो भाई मस्जिद चलते हैं, शाबाश। साद और सईद कहता है हैया बिना, चलो चलें। ये बड़ा अच्छा हो गया। तो ये मुसल्ला हमारे एक जानमाज को कहते हैं। और एक हमारे यहाँ जो है एक चलता है कि ऑफिस में नमाज पढ़ने की जगह होती है, एयरपोर्ट पे होती है, दफ्तरों में होती है, रास्तों में मस्जिद होती है एक छोटी सी, वो मुसल्ला कहलाती है, जहाँ लोग नमाज पढ़ते हैं। तो घरों में भी ऐसे ही होता है। आपको ये सारे लफ्ज यहाँ लिखे हुए दिखाई दे रहे हैं। और औलाद का मतलब बच्चे होता है, औलाद बच्चे होते हैं। अच्छा जी, यहाँ पे मैं जरा आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करा दूं। लड़कियों, ये लड़कियां, ये जरा पांच बनाए, अर्जिओ, आप बनाओ जरा। ये असिलो का बना दो मुनीबा, असिलो के पांच सीखे बना दो। अना, أنا أصل أنا أصل أنت تصل هو يصل نحن نصل هي تصل. क्या बात है लड़की, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। तो असिलो का माना क्या होता है? असिलो का मतलब होता है मैं पहुंचता हूँ, मैं يا पहुंचता हूँ। داخل الطاولة. रीच, आई रीच। अच्छा, इसी तरह एक लफ्ज है, मुश्किल है, अतगद्दा। इसको आप रोमन में लिखेंगे तभी आपको याद होगा। अतगद्दा, मैं लंच करता हूँ। अना अतगद्दा, जी पांच पूरे करें मुनीबा। أنا أتغدى هو يتغدى نحن نتغدى أنت تتغدى هي تتغدى. क्या बात है लड़की, शाबाश शाबाश। और ये आखिरी भी कर दो आप कि अना उफ्तिरू, ये मैं नाश्ता कर। मैं नाश्ता करता हूँ. أنا أفطر هو يفطر نحن نفطر أنت تفطر هي تفطر. क्या बात है जी, क्या बात है, माशाल्लाह माशाल्लाह। جزاك अंबर, الله. अंबर ये अशरबो, अना अशरबो, मैं पीता हूँ। अना अशरबु, ये वाला। शाबाश, अना अशरबु, अंता तशरबु, हुआ यशरबु, नहनु नशरबु, हिया तशरबु। शाबाश शाबाश शाबाश। एक लफ्ज है अजरी, अना अजरी, मैं दौड़ता हूँ। अना अजरी, अंता तजरी, हुआ यजरी, नहनु नजरी, हिया तजरी। क्या बात है लड़की, शाबाश शाबाश शाबाश। इसी तरह लफ्ज है अखरुजो, अना अखरुजो, मैं निकलता हूँ।
أنا أخرج أنت تخرج هو يخرج نحن نخرج هي تخرج. शाबाश, वेरी नाइस, माशाल्लाह माशाल्लाह. इसी तरह यासर भाई, अना अतलू, मैं पढ़ता हूँ, तिलावत करता हूँ. أنا أتلو أنت تتلو هو يتلو نحن نتلو هي نتلو शाबाश. हिया क्या होगा, हिया? هي تتلو. हाँ जी, शाबाश. अच्छा जी. सर जी, अजरी का क्या मतलब है? मैं दौड़ता हूँ, अना अजरी. लड़का भी कह सकता है, लड़की भी कह सकती है, अना अजरी, मैं दौड़ती हूँ. और अखरुजू का क्या है? अखरुजू। मैं निकलता हूँ, खुरूज से है ना, उर्दू के लफ्ज है, खुरूज, ठीक। जरियान से, जरियान. अच्छा, इस तरह एक लफ्ज है कि मैं नमाज पढ़ता हूँ, अना उसल्ली. जी यासर भाई. أنا أصلي शाबाश أنا أصلي أنت تصلي هو يصلي نحن نصلي शाबाश هي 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 تصلي. शाबाश, ये तसल्ली, शाबाश शाबाश. अच्छा, इसी तरह लफ्ज है अजहबो, मैं जाता हूँ, अना अजहबो. आगे. أنا أذهب أنت تذهب هو يذهب نحن نذهب क्या बात है, माशाल्लाह. هي تذهب. ये तजहबो, शाबाश, अहसंत अहसंत या वलद अहसंत. ये लफ्ज क्या अंबर को आता है? ये क्या लफ्ज लिखा है, मैं जागता हूँ. अंबर. मैं जागता हूँ। क्या आपने कहीं पर वो किया हुआ है? ये देखो, ये देखें यहाँ पे, अगर आप देखिए, देखें ना, ये आया हुआ है, ये क्या लफ्ज है, ये अस्तयकिज़। हाँ, क्या लफ्ज है? अस्तयकिज़। हाँ जी, अना अस्तयकिज. आगे. अना अस्तयकिज़ अंता तस्तयकिज़ हुआ यस्तयकिज़ नहनु नस्तयकिज़ हिया तस्तयकिज़। शाबाश, अहसंत अहसंत या बिन्त, अहसंत अहसंत, माशाल्लाह अलैकी, माशाल्लाह माशाल्लाह. हाँ, तो आपने बहुत अच्छा किया. मैं जरा एक रुकू यहाँ से पढ़ लेता हूँ. ये रुकू है, ये पैराग्राफ है, पढ़ लेता हूँ ताकि बरकत के लिए. ये थोड़ा सा मुख्तलिफ है, बाकी आपने ये ऊपर वाला तो पढ़ लिया माशाल्लाह से. इसका तर्जुमा भी आप याद रखिए. ये है व अमकुसो. अमकुस लफ्ज आ गया है, अना अमकुस, मैं ठहरता हूँ. इसका इंग्लिश में लिख ले, रिमेन. आई रिमेन देयर. तो मैं उधर रहता हूँ, कुरान मजीद में भी इस्तेमाल हुआ है. तो अना अमकुसो, अंत तमकुसो, हुवा यमकुसो, नहनु नमकुसो, और हिया तमकुसो. तो ये पांच बंदे हो गए हमारे पास. मैं रहता हूँ फिल मदरसा, स्कूल में ही रहता हूँ. सित्ता साआत, ये साआत की जमा मैंने आपको बताई थी कि ये वाहिद इसका क्या है, इसका वाहिद बनेगा साआ. तो जिसके आखिर में गोल ता हो ना, इसकी जमा बनाते वक्त इसको हम गोल ता की जगह पर लिखते हैं अलिफ ते. तो बन गया साआत. साआत यानी घंटे. सित्त साआत, 6 घंटे रहता हूं मैं स्कूल में. व अस्माऊ, एक नया वर्ब आ गया. अस्माऊ यानी मैं सुनता हूँ, समाअत करता हूँ. अना अस्मा, अंत तस्मा, हुवा यस्मा, नहनु नस्मा, हिय तस्मा. अदुरूस, दुरूस का मतलब है लेक्चर. तो मैं लेक्चर सुनता हूँ. बेनशातिन, बेनशातिन, बे के 15 मतलब होते हैं. बाजर बे के 15 मतलब होते हैं. ये आप उर्दू के लिहाज से फिर बनाते जाएंगे आसानी के लिए. तो नशात का मतलब ये भी उर्दू का लफ्ज है, नशात यानी कि चुस्ती के साथ, एक्टिव. तो मैं बेनशात, एक्टिव होकर सुनता हूं मैं लेक्चर्स को, दुरूस को. दर्स की जमा दुरूस. तो मैं एक्टिव होके सुनता हूँ. व रगबा, यानी यहाँ पे व बेरगबा, व बेरगबा, और रगबत के साथ यानी कि दिलचस्पी के साथ सुनता हूँ मैं लेक्चर्स को. फिर एक वर्ब आ गया, व अजलिसो, और मैं बैठता हूँ. अजलिस का मतलब होता है बैठना, और मैं बैठता हूँ बेअदबिन, अदब से बैठता हूँ मैं. वसकीना, और सुकून के साथ बैठता हूँ. अना अजलिस, अंत तजलिस, हुवा यजलिस, नहनु नजलिस, हिया तजलिस.
اس کے بعد ہے حتی، اردو کا لفظ ہے، یعنی کہ یہاں تک، اذا انتہا، جب ختم ہو جائے، الوقت، وقت ختم ہو جائے، وضرب الجرس، اور گھنٹی بج جائے. یہ دو لفظ ماضی کے آ گئے، انتہا اور ضربا ماضی کے آ گئے. لیکن یہ جو اذا ہے نا، اذا یہ جب آتا ہے تو یہ ماضی کو پریزنٹ ٹینس کر دیتا ہے. بات سمجھ گئے؟ یعنی یہ مضارع بنا دیتا ہے اس کو. جیسے آپ نے سنا ہوگا اذا جاء نصر اللہ. پریزنٹ ٹینس کی علامت کیا ہے؟ یہ جو ابھی اتین آپ پڑھ رہے ہیں نا، اتین پڑھتے ہیں آپ لوگ، انا اجلس، انت تجلس، ہوا یجلس، شروع میں لگاتے ہیں، ورب کے شروع میں جو آپ الف تا یا نون میں سے کوئی نہ کوئی لگاتے رہتے ہیں، یہ اصل میں علامت ہے پریزنٹ ٹینس کی. آپ کو ہر ورب کے ساتھ یہ دکھائی دیں گے، لیکن ماضی میں نہیں ہوتا. یہ جو الف ہے نا، یہ اس کا اپنا ہے. اور یہ دیکھو یہاں ضربا میں بھی الف نہیں ہے، یا تا نون کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ ماضی ہے اصل میں، اور ماضی کا مطلب جو ہے نا چینج ہو جاتا ہے. جا کو دیکھیں، جا میں بھی اتین نہیں ہے شروع میں، لیکن اس اذا کی وجہ سے نا، اذا کا رول یہ ہے کہ جب یہ آ جائے تو ترجمہ کریں گے مضارع میں. تو مانا ہوگا اذا جاء نصر اللہ، جب اللہ کی مدد آ جائے. ایسے نہیں کہ آ گئی، ایسا نہیں، جب آ جائے. یہاں بھی ایسا ہی ہے، جب وقت پورا ہو جائے اور جرس یعنی کہ گھنٹی بج جائے. ضرب کا مطلب ہے بج جائے. تو خرج تو میں نکلتا ہوں، من المدرسہ، مدرسے سے، ورجعت الى البیت، اور گھر واپس آ جاتا ہوں. رجعت اس کا ارجع کا ماضی ہے. اس میں لفظی مطلب آپ یاد رکھیں، اور یہ جو آخری جملہ ہے اس کو حذف کر دیں، اس کو چھوڑ دیں فی الحال کے لیے. تو یہ برکت کے لیے میں نے کچھ یہ بھی پڑھ دیا تاکہ آسانی ہو. اور جو لوگ ویڈیو سنیں گے نا، یہ لازمی انشاءاللہ پھر ہم سے پوچھیں گے. جو لوگ نہیں آئے آج، بغیر پوچھے نہیں آئے، زیادتی کی انہوں نے. اور آپ نے کیا کرنا ہے احباب، کہ آپ نے پچھلے جو سبق ہے نا، 8 سبق ہو جائیں گے، یہ آپ نے پورے سن لے ہیں ان 3 دنوں میں. اور اس میں نے بہت سارے ہوم ورک دیے. کتنے افسوس کی بات ہے نا کہ یہ لوگ کوئی بھی ہوم ورک، کسی نے بھی ہوم ورک نہیں بھیجا. تو اس سے پھر کیا ہوگا، یہ 8 سبق ہو چکے ہیں نا. دیکھتا ہوں میں کب تک برداشت کرتا ہوں یہ چیزیں. کسی دن جو ہے وہ پٹھانی کیفیت آ گئی نا، تو بس وہ پھر کلاس ختم ہو جائے گی اس دن. یہ بڑا کام خراب ہو جائے گا سب کے لیے، اچھا نہیں ہے. تو چاہتا ہوں کہ 1-2 بندے سیکھے تو اچھا ہے. کوئی بھی ہوم ورک نہیں بھیجتا، کیسے لوگ ہیں یار. چلو جی، انشاءاللہ ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. اور جمعہ ہفتہ اتوار کو انشاءاللہ، اتوار منڈے کو ملیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم وعلیکم السلام. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.